नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़ारी इकरामुल हक़ चैनल में आपको खुशामदीद। आज की वीडियो में मैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सूरतुल क़ारिआ की बश्त करूँगा और मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये सूरत मक्की सूरत है और इसका एक रकू है और इसकी 11 आयतें हैं। और मैं उन अजीज़ बच्चों के लिए ये काविश कर रहा हूँ कि जो इस्लामियात पढ़ते हैं और उनको एक मरतबा सुनने से ये सूरत कोई भी सूरत हो तो वो याद नहीं होती, तो उन बच्चों के लिए मैं ये कोशिश कर रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला मेरी इस काविश को कबूल मंजूर फरमाए और उन बच्चों की खिदमत में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि जब भी सुने तो जिस तरीके से मैं इसकी मशक़ करता हूँ आप मेरे साथ मिलकर पढ़ा करें और उस तरीके से मशक़ किया करें। अल्लाह तबारक व तआला आपकी मदद फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला हम सब की मदद फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे सही सही कुरान पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फरमाए और हम सब को इस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब फरमाएँ और नीचे बेल आइकन को भी आप प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप तक पहुंच सके। तो लिहाजा अब हम शुरू करते हैं, आप समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलक़ारिअतु मलक़ारिअह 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 वमा अदराक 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 मलक़ारिअह यौम यकूनुन्नासु कलफ़राशिल मबसूस यौम यकूनुन्नासु कलफ़राशिल मबसूस यौम यकूनुन्नासु कलफ़राशिल मबसूस यौम यकूनुन्नासु कलफ़राशिल मबसूस यौम यकूनुन्नासु कलफ़राशिल मबसूस। अब इसको शुरू से समाअत फरमाएं।
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش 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 القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية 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 وأما من خفت موازينه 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 فأمه هاوية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي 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 نار حامية وما أدراك ما هي نار حامية
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية وما أدراك ما هي نار حامية صدق اللہ العظیم۔ تو اس طریقے سے یہ اس سورت کی بس یہ پوری ہوتی ہے۔ تو اب اس سورت کو شروع سے سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ ہماری آج کی یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ شکریہ۔ وما علینا الا البلاغ۔